बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 27 मई 2019 से 2 जून 2019 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये हफ्ता जिसकी हम प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, ये बहुत बड़ा हफ्ता है। ये बहुत रहमत, बरकत, शफकत, अल्लाह की करम नवाजियों से भरा हुआ हफ्ता है। जुमातुल विदा इसी हफ्ते में, शब कदर इसी हफ्ते में, अल्लाह की रहमत का समुंदर मौजन है। जितनी झोलियां भर सकते हैं भर लें। ये हफ्ता बहुत हवालों से बहुत अच्छा है। इस हफ्ते में तमाम 12 स्टार्स के लिए एक वक्त ऐसा जरूर आएगा कि जब उनकी दुआ कबूल होगी। एक वक्त ऐसा जरूर आएगा जब वो अल्लाह के साथ कनेक्शन होगी, क्योंकि इस हफ्ते के जितने जायचे हमने देखे हैं, तकरीबन तमाम स्टार्स में रूहानियत का एंगल बहुत बूस्ट कर रहा है। जब रूहानियत का एंगल बूस्ट करता है तो अल्लाह के साथ बहुत ज़बरदस्त कनेक्शन आपका बना होता है। और जिस वक्त आप अल्लाह के साथ इन कांटेक्ट होते हैं, जिस वक्त आपके ऊपर रिक्कत तारी होती है, जिस वक्त आपकी आंखों से आंसू जारी होते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में, रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आले पाक की मोहब्बत में जब आपका दिल गुदाज होता है तो आपकी जुबान से, आपके दिल से कोई ख्याल, कोई दुआ निकल जाए वो अर्श के पार हो जाया करती है। ये दुआओं की कबूलियत के हवाले से बड़ा अहम हफ्ता है। ये हफ्ता वक्त ज़ाया करने वाला हफ्ता नहीं है। नाज़रीन, अपने आप को फोकस करें अल्लाह के साथ। अपने आप को अल्लाह की मोहब्बत में जितना गुम कर सकते हैं कर लें। ये हफ्ता आपके लिए बहुत शानदार रहने की तवक्को है। अपने आप को जितना फोकस कर सकते हैं कर लें। इस हफ्ते को ज़ाया मत कीजिएगा। इस हफ्ते में ख़ास तौर पे जो हम आपको देखें, हम बहुत सारी चीज़ें आपको बताते हैं, लेकिन रमज़ान में हमने ख़ास तौर पे आपको बताया कि कोई एक जो कुरान पाक की सूरत आपके साथ मैच करती है वो हम इसमें ख़ास तौर पे बता रहे हैं। तो उस सूरत का ख़ास एहतमाम कीजिएगा। और सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी इबादत, वो इबादत जो खुद खुदा करता है, वो है दरूद पाक। वो अल्लाह कहता है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि अल्लाह और उसके फरिश्ते रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजते हैं। तो ए ईमान वालो, तुम भी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजो। तो दरूद पाक इस हफ्ते से 22 हफ्ते में 12 के 12 स्टार्स के लिए सबसे ज़्यादा ताकत का सरचश्मा है। और ख़ास तौर पे दरूद ताज 12 स्टार्स के लिए बहुत ही अहम साबित होने के चांसेस हैं। इसके अलावा हम आपको 5 डिफरेंट चीज़ें और बताते हैं, यानी आपका लकी नंबर, आपका सदका, आपका लकी दिन, लकी कलर और टिप ऑफ द वीक, और छठी, जैसे मैंने आपको बता दिया, सूरत। तो ये इस हफ्ते का बहुत अहम तरीन खासा है। इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से और जो है वो बड़े इत्मीनान से, बड़े गौर से देखिएगा। इसमें दी जाने वाली मालूमात यकीनन आपके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होंगी। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस। सजिटेरियस के लिए पिछला हफ्ता भी बहुत अच्छा था और ये हफ्ता भी काफ़ी हवालों से काफ़ी बेहतर होने के चांसेस हैं। इनकी उलझनें कम हो रही हैं। इनके ऊपर जो दबाव था, जो स्ट्रेस था, जो इनकी चीज़ें उलझी हुई थी, वो बहुत ज़्यादा कम हो रही हैं। बड़ी तेज़ी से चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं। फाइनेंसेस सबसे ज़्यादा इनके बेहतर हो रहे हैं। पैसे के मामलात, माली मामलात बेहतर हो रहे हैं। और इनकी ताकत अल्लाह के रास्ते में बांटना है। जितना ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में बांटेंगे उतना ज़्यादा इनको जो है वो अल्लाह की तरफ से नवाजिश होगी, उतना ज़्यादा इनके ऊपर करम होगा, उतना ज़्यादा इनको फैज़, रहमत, करम, बख्शिश होती रहेगी। ये हफ्ता, हमने पिछले हफ्ते भी बात की थी, दरीना ख्वाहिशात के पूरे होने का टाइम है। ये जो है इनकी जो पुरानी ख्वाहिशात कहीं दबी हुई थी कि वो काम नहीं कर पा रहे थे,
یہ کچھ ہفتے ان کے لیے اچھے ہیں، جن میں سے یہ ہفتہ بڑا اہم ہے۔ یہ ہفتہ راحت اور سکون کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ جو ان کی زندگی کے اندر ہیجان تھا، جو ان کی زندگی کے اندر دوڑ تھی، جو ان کی زندگی کے اندر پریشانیاں تھیں، وہ کم ہوتی جا رہی ہیں۔ اللہ کی قربت کا احساس، ہم نے پہلے بھی عرض کیا، بہت شدت پکڑ رہا ہے، اور پھر جب یہ شدید ہو جائے گا تو پھر یہ اللہ کے ساتھ ان کا کنیکشن جڑنا شروع ہو جائے گا۔ ویسے تو ان کے اندر اللہ کا احساس ہوتا ہے، لیکن اس وقت بہت تیز ہو رہا ہے۔ معیشت کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں تو معیشت کے حوالے سے یہ چیزیں کافی بہتر ہو رہی ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو نوکری پیشہ ہیں یا جو لوگ سروسز پرووائڈر ہیں، وہ تمام لوگ جو اپنی سروسز پرووائڈر ہیں، وہ لوگ جو ہیں وہ کامیاب ہوتے جا رہے ہیں، چیزیں بہتری کی طرف آ رہی ہیں۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی، سواری، یعنی ریل اسٹیٹ، آٹو موبیلز جو ہیں، یہ اس سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں وہ بہت ترقی کر رہے ہیں۔ یہ ان کے لیے سب سے زیادہ اہم جو ترقی کے چانسز ہیں وہ میں نے بتا دیا کہ پراپرٹی، زمین جائیداد، یعنی ایگریکلچر ہو یا رہائشی زمین ہو یا سواری، وہ کسی بھی قسم کی آٹو موبیلز ہوں یا کوئی بھی، ان کے لیے جو سواری، وہ ان کے لیے بہت زبردست۔ وہ لوگ جو موٹر سائیکلز کی ڈیل کرتے ہیں یا گاڑیوں سے ڈیل کرتے ہیں، ان سب لوگوں کے لیے یہ ترقی کا چانس ہے۔ پلاننگ کا ٹائم ہے اس وقت، گو کہ تھوڑا بہت ایشوز یہ بن رہے ہیں کہ ان کو نظر لگ سکتی ہے۔ اپنے پلانز، اپنے گولز اپنے تک رکھیں، اس کو شیئر مت کریں، حالات بہتر ہوتے جائیں گے۔ فائنینشیل بروکریج کے جو لوگ ہیں ان کے لیے کوئی زیادہ اچھا ٹائم نہیں ہے، آن لائن ٹریڈز کے لیے کوئی بہت اچھا ٹائم نہیں ہے، اسٹاک ایکسچینج کے لیے کوئی بہت اچھا ٹائم نہیں ہے، کموڈٹی ایکسچینج کے لیے جو لوگ ڈیل کرتے ہیں ان کے لیے کوئی بہت اچھا ٹائم نہیں ہے۔ اس کے علاوہ فزیکل ٹریڈ کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ جو لوگ ظاہر میں چاہے جنرل سٹور یا پرچون کی دکان سے لے کے بہت بڑے بڑے ویئر ہاؤس تک کوئی بھی ٹریڈ کرتے ہیں، ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ اوور آل معیشت کے حوالوں سے یہ چند ایسپیکٹ چھوڑ کے باقی سارے ایسپیکٹ ان کے لیے اچھے ہیں۔ لکی نمبر اس ہفتے میں ان کے لیے 8 ویسے کہا تو جاتا ہے زحل کا نمبر ہے، دباؤ لاتا ہے، لیکن ان کے لیے یہی 8 راحت سکون کا باعث بنے گا، اور ان کو جو ہے وہ ان کے کام میں ان کو کامنس یعنی چیزوں کا صحیح ہونا محسوس ہوگا۔ رومانٹک افیئرز کی بات کر لیں تو رومانٹک افیئرز میں جو اتار چڑھاؤ چل رہا تھا اس میں کچھ ہفتوں سے کامنس آ گئی ہے، وہ اب بہتر ہوتا جا رہا ہے اور آنے والے وقت میں مزید بہتر ہوتا جائے گا۔ تھوڑا بہت لسٹ پارٹیکل بڑھ سکتا ہے، تھوڑا بہت چیزیں الجھ سکتی ہیں، ایسی چیزیں جو ان کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے جائیں وہ بڑھ سکتی ہیں۔ باقی ان کے لیے اوور آل ٹائم ٹھیک ہے۔ لو میرجز کے چانسز ہیں، کامیابیوں کے چانسز تھوڑے کم ہیں، البتہ لو میرجز ہونے کے چانسز ضرور ہیں، ارینج میرجز کے ہونے کے چانسز بھی ہیں اور ان کی کامیابیوں کے چانسز بھی ہیں۔ طلاق کی شرح جو ہے اس میں ہلکا سا اضافہ ہو رہا ہے، ہلکا سا، زیادہ نہیں لیکن تھوڑا بہت اضافہ ہو رہا ہے۔ اچھا، ایک اور کنجکشن مجھے نظر آ گئی، یہ جلد بازی کی محبت کی کنجکشن، یہ ان کے سٹار میں اکثر ہوتا ہے، یہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ، اور پھر بعد میں احساس ہوتا ہے کہ ہم تو غلط جگہ محبت کر بیٹھے، اور پھر وہ محبت چھوڑی بھی نہیں جاتی، وہ محبت کی عادت ہو جاتی ہے، عادتاً محبت ہو جاتی ہے، پھر تنگ ہوتے ہیں، پھر پریشانی بھی آ جاتی ہے۔ سو عادتاً محبت، جلد بازی کی محبت، بہتر یہی ہے کہ اس سے اوائڈ کر لیں۔ محبت کے بھی کچھ اصول ضابطے ہوتے ہیں، تھوڑا بہت سوچ سمجھ کے محبت کر لیں۔ چلیں، اگر لو ایٹ فرسٹ سائٹ پہ کچھ تھوڑی بہت آپ کو کشش محسوس ہوئی ہے تو سیکنڈ سائٹ پہ یا تھرڈ سائٹ پہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ کرنا کیا ہے۔ یہ میں بڑا سیریس مشورہ دے رہا ہوں، یہ آپ کو تنگ بھی کر سکتا ہے، اس کے اوپر ذرا غور کیجیے گا، یہ آپ کو اس ہفتے میں اس سے اوائڈ کرنا پڑے گا۔ صدقہ اس ہفتے کا بنے گا شکر یا گڑ، وہ کسی کو لے دیں، کسی کی ضرورت کے مطابق تھوڑے بہت لے دیں، زیادہ نہ لے کے دیں۔
इंशाल्लाह ताला आपके जो है वो आपको महसूस होगा। या अगर कोई इस इंसान को ना ले सकें तो थोड़ी बहुत शक्कर कहीं हशरातुल अर्ज़ को, चींटियों वगैरह को डाल दें। ज़्यादा तादाद में मत डालें, ज़्यादा तादाद में ज़ाया होती है। रिज़्क़ का ज़ाया करना हराम है। सेहत की बात कर लें तो सेहत की बात में सिर्फ़ और सिर्फ वो लोग जिनके अंदर कोई पहले से कोई ऐसी बीमारियां चल रही हैं जो नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, या दबाव दिमाग से रिलेटेड चल रहा है, या कोई डिप्रेशन या कोई नफ्सियाती मसाइल, तो वो एहतियात कर लें। उनकी बीमारी थोड़ी बहुत बढ़ सकती है, अलबत्ता नई बीमारी होने के चांसेस 90% तक नहीं है। कोलेस्ट्रॉल और यूरिक एसिड से रिलेटेड जो लोग हैं जिनको मतलब कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है या यूरिक एसिड का मसला है, वो भी थोड़ा सा एहतियात कर लें। बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो इनके लिए हक़ में काफ़ी बेहतर हैं। कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी, अलबत्ता अपनी डाइट को ठीक रखें और चीज़ों को बेहतर करें, वॉक करें और अपनी जो है वो लाइफ को एंजॉय करने की कोशिश करें। लकी दिन इनके लिए इतवार होने के चांसेस हैं। इतवार इनके लिए बहुत अच्छा है। काफ़ी हवालों से सफ़र की बात कर लें तो सफ़र इनलैंड अब्रॉड, सफ़र बिज़नेस के हवाले से बहुत अच्छा है, तालीम के हवाले से बहुत अच्छा है, टूरिज़म या लेयर ट्रिप्स के हवाले से कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, और रिलीजन के हवाले से अगर आप सफ़र करते हैं, रिलीजियस ट्रैवल, उम्रा, ज़ियारात, हज तो खैर इस हफ्ते में नहीं होगा, उम्रा, ज़ियारात या कोई रूहानी मकाम का किसी का सफ़र करते हैं, आपके लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही बाइसे बरकत साबित होगा। इसके अलावा मेरा ख्याल है कि सफ़र तो इनके लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आप इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तब भी आपको मैंने पहले अर्ज़ कर दिया इमिग्रेशन के चांसेस हैं। अगर आप स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तब भी मैंने आपको बता दिया कि स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करने के लिए अच्छा टाइम है। नौकरी करने बाहर जाना चाहते हैं उसके लिए अच्छा टाइम है, यानी सफ़र बहुत ज़्यादा हवालों से बहुत अच्छा है। लकी कलर इनके लिए जो साबित होगा वो ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर जो है उसके तमाम शेड, ऑरेंज के जितने भी शेड्स हैं वो इनको ज़्यादा रास आएंगे। उसको अपनी लाइफ में जगह दें और फिर देखें अल्लाह ताला इनको कैसे नवाजता है। टिप ऑफ द वीक की हम बात कर लें, वो भी साथ ही कर लें, फिर हम स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं। टिप ऑफ द वीक की बात जो है वो ये है कि ये वक्त आपका कर्ज लेने का और रिस्क लेने का नहीं है। कर्ज लेके, ख़ास तौर पे बैंक से कर्ज लेके अपना बिजनेस करने की जो कोशिश मत कीजिएगा, उसमें ज़्यादा आपको कामयाबी नहीं होगी। अगर आप रिस्क लेना चाह रहे हैं या कोई ऐसा काम करना चाहते हैं जो आपको नहीं आता और आप किसी कारीगर वगैरह के साथ जो काम करना चाहते हैं कि किसी और को काम आता है, तो आपके लिए नुकसान का बायस होगा। वो रिस्क वाला मामला बिल्कुल भी मत कीजिएगा। नाउ कम टू द स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स के लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स सिवाय वो स्टूडेंट्स जो कानून की तालीम हासिल कर रहे हैं या टेक्निकल एजुकेशन हासिल कर रहे हैं या मशीनें वगैरह चलाने की जो है वो सीख रहे हैं, उनके लिए थोड़ा एहतियात का टाइम है। बाकी सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो तमाम डिसिप्लिन्स में कामयाब हैं। हाउस वाइफ्स की बात कर लें तो हाउस वाइफ्स के लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा है। जैसे मैंने अर्ज़ किया, रोमांटिक कुछ चीज़ें इधर उधर हो सकती हैं, तो अपने हस्बैंड को ज़रा आप समझ लें कि उसको मोहब्बत और शफ़क़त से रखिएगा। कहीं ऐसा बाज़ होता भी है कि इंसान कहीं से कुछ किसी लैकिंग का शिकार होता है कि उसको अपने घर में कोई चीज़ उसको नहीं मिल रही होती या अपने घर में उसको वो अटेंशन नहीं मिल रही होती, तो फिर वो बाहर कहीं जो है वो उसका कोई इंटरेस्ट डेवलप होता है, तो अपने घर को अपने प्यार से, अपनी मोहब्बत से सींच लें। ये हाई टाइम है। अगर आपने ये वक्त ज़ाया कर दिया तो फिर शायद आपको बाद में एहसास हो कि आपने क्या कर दिया है। इस हफ्ते की जो सूरत है उस सूरत की बात कर लें तो इस हफ्ते सबसे ज़्यादा जो आपको सूरत मैच करेगी वो सूरह नसर, इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह। एक मरतबा दिन में या एक मरतबा हफ्ते में ज़रूर तिलावत कर लें, हालात बहुत बेहतरी की तरफ आएंगे इंशाअल्लाह ताला।
اور اللہ کی رحمت آپ کو اپنے ارد گرد محسوس ہوگی۔ جی ناظرین، ہم نے آپ کا ویکلی پریڈکشنز آپ کی خدمت میں پیش کی اور ہم نے پوری کوشش سے ہم آپ کو جو پریڈکشن دیتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے علم کے مطابق، ہماری ریسرچ کے مطابق بیسٹ آف دی بیسٹ ہو۔ ہم اس کو ری چیک کرتے ہیں، ٹیلی کرتے ہیں، کئی دفعہ دیکھتے ہیں اور پھر آپ تک اس کی معلومات پہنچاتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنے پروفیشن سے دیانتداری کے قائل ہیں۔ ہم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں، خاص طور پہ میں اور میری ٹیم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے یہ کویسچن پوچھ لیا کہ لوگ تم سے رہنمائی کے متلاشی تھے، لوگ تم سے رہنمائی مانگ رہے تھے اور تم نے اپنے شعبے سے بددیانتی کی اور لوگوں کو صحیح رہنمائی فراہم نہیں کی۔ اس لیے ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جو انفارمیشن دیں وہ ہمارے علم کے مطابق ٹھیک ہو۔ ہاں، ٹو ایئر از ہیومن، ہو سکتا ہے ذائچہ دیکھتے ہوئے ہمیں غلطی کا احتمال ہو جائے، کوئی ایک اینگل ہم نہ دیکھ سکیں یا نادانستہ طور پہ کسی ایک اینگل پہ فوکس نہ کر سکیں، تو اس کے لیے ہمارا نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کی کوئی آراء ہوں تو ہم سے رابطہ کر لیجئے، ہمیں واٹس ایپ پہ کال پہ بتا دیجئے۔ اگر ہم کسی ٹاپک کے اوپر پراپر بات نہیں کر سکیں یا کوئی ٹاپک آپ جاننا چاہ رہے ہیں، ہمیں اس پر کال کریں، واٹس ایپ پہ بتا دیں۔ آپ کا کوئی کویسچن ہے، کوئی پرٹیکولر ایک آدھ کویسچن ہے، ہم اس کو آنسر کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ ہمیں اسی نمبر پہ واٹس ایپ یا کال کے ذریعے بتا دیں۔ دوسری بات، ہم آپ کو بار بار یہ بتاتے ہیں کہ ذائچہ جو ہم بناتے ہیں وہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ موسٹ آف کا مطلب ہے کہ زیادہ تر لوگ جن کا مون سائن یا سن سائن یہی ہے، ان کے لیے یہی پریڈکشنز ہیں۔ بٹ دیر آر آلویز ایکسیپشنز، ایکسیپشنل کیسز ہمیشہ ہوا کرتے ہیں۔ بہت سارے کیسز نہیں، لیکن کچھ کیسز تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں ذائچہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے، جس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات کسی انسان کے اوپر اس کا سن سائن کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے، کسی پہ مون سائن کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے، کسی پہ اسینڈنٹ سٹار کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے، کسی پہ اس کے نام کا، مدر نیم کا، پلیس آف برتھ کا، تو بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ ایسی صورت میں پرسنل ذائچہ ضروری ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ اپنے پرسنل زوڈک چارٹ کی طرف جانا چاہتے ہیں یا پرسنل زوڈک چارٹ بنانا چاہتے ہیں، تب بھی ہمارا نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ہم سے واٹس ایپ پہ کال پہ رابطہ کر لیں۔ ہم آپ کو ضرور کوشش کریں گے کیٹر کرنے کی۔ اور جو سب سے اہم بات ہم آپ سے بار بار عرض کرتے ہیں، ہمارے چینل کو اسی طرح سبسکرائب کرتے رہیے۔ ہمیں آپ کی کنزیکٹیو سپورٹ کی ضرورت ہے۔ گو کہ ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر رہے ہیں، لیکن ابھی اس سے بہت زیادہ آپ کی سپورٹ درکار ہے۔ بیل بٹن کو اس لیے پش کر دیجئے کہ ویڈیوز فریکوینٹلی اور فلوئنٹلی آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز آپ کے لیے بینیفیشل ثابت ہو رہی ہیں، آپ کے لیے کارآمد ثابت ہو رہی ہیں، آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کر رہی ہیں پراپرلی، تو پھر ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اینڈ شیئر کریں اپنے دوستوں سے، اپنی فیملی سے، اپنے گھر والوں سے۔ اور خاص طور پہ اس ہفتے میں ہماری آپ کے لیے بہت دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رمضان المبارک کی رحمتوں، برکتوں اور شفقتوں سے نوازے، اور اتنا نوازے کہ آپ کی آنے والی ساری زندگی اللہ کے نور سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کی کرم نوازیوں سے بھر جائے۔ اللہ آپ کی زندگی سے دکھ، تکلیف، پریشانی جیسے لفظ ختم کرتے، آپ کو ہمیشہ اپنے کرم کے سائے میں رکھے، آپ کو اور آپ کے خاندان کو صحت اور سلامتی عطا فرمائے۔ سکھ، صحت اور سلامتی کے ساتھ رہیں۔ اللہ حافظ۔